बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। एस्ट्रोलॉजर अली ज़ंजानी पर्सनल से हाज़िर हूँ। जून का महीना तमाम ज़ोडिक साइंस के लिए कैसा रहेगा उस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। लेकिन नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि इस माह जून के अंदर लगने जा रहा है जुज़वी शमसी ग्रहण। इस हवाले से मैं कुछ चीज़ें आपको बता दूँ कि साल का पहला सूरज ग्रहण 10 जून 2021 बरोज़ जुमेरात को होगा। पाकिस्तान के स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक ग्रहण का आगाज़ दोपहर 1:12 और 20 सेकंड पर होगा और 2:50 पर ग्रहण का नुक्ता आगाज़ होगा, जबकि 3:42 पर इंतहाई नुक्ता अरूज होगा। नुक्ता ज़वाल 4:33 पर होगा और जबकि ग्रहण का अख्ताम 6:11 पर शाम को होगा, रात को होगा। और यहाँ पर इल्म नजूम और फ़ल्कियाती एतबार से ये ग्रहण बुर्ज जौज़ा के 19 दर्जे और 40 दकीके पर लगेगा। ग्रहण का कुल दौरानिया 6 घंटे के करीब होगा। कनाडा, ग्रीनलैंड और रूस के अक्सर इलाकों में इस जुज़वी ग्रहण का मुकम्मल नज़ारा किया जा सकेगा, जबकि ग्रहण का कुछ हिस्सा मंगोलिया, चीन, रूस और कनाडा के कुछ इलाके, फ़िनलैंड, लंदन और अमेरिका के कुछ इलाकों में ग्रहण जुज़वी तौर पर देखा जा सकेगा। बुर्ज जौज़ा वालों के लिए ज़ाती सयारे अतारत की रुज्जत की वजह से हालत अच्छी दिखाई नहीं देती, लिहाजा गंदम और सब्ज़ दाल मूंग का सदका देना मुफीद होगा। बल्कि ये तमाम बुरूज के लिए ये सदका है कि गंदम और सब्ज़ दाल मूंग का सदका जो है वो लाजमी दें। ग्रहण के हवाले से नमाज आयात जो पढ़ी जाती हैं, अगर आपको उसका तरीक़ाकार मालूम नहीं है तो आप ज़ंजानी जंतरी 2021 12 इमामिया जंतरी 2021 मंगवा कर उसमें से आप नमाज आयात का तरीक़ाकार देख सकते हैं। अलबरूनी तकवीम 2021 और रवा माह का शुमारा माहनामा आयना किस्मत भी अवेलेबल है। इन चारों मैगज़ीन्स को अगर आप पढ़ना चाहते हैं, नंबर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इनकी हार्ड कॉपी मंगवाने के लिए इसी नंबर पे आप रब्ता कर सकते हैं। आइए बढ़ते हैं और देखते हैं कि जून का महीना तमाम ज़ोडिक साइंस के लिए कैसा रहेगा। बुर्ज हुमल एरीज़ जून का माह और इसका पहला वीक मुलाजिम पेशा अफराद के लिए यह हफ़्ता ख़ास अहमियत का हामिल होगा। सवारी ले सकेंगे, सैर व सेहत का प्रोग्राम बन सकता है, बहुत से काम खुद ब खुद सुधर जाएंगे। आपकी सहर अंगेज़ गुफ्तगू दूसरों पर असर अंदाज होगी, जिससे आपकी अहमियत में इजाफ़ा हो सकेगा। घरेलू सवारी से मुतल्लिक़ा अमूर को अहमियत दें। औलाद और माली अमूर भी अहम रहेंगे। इस माह का दूसरा हफ़्ता मोहब्बत से मुतल्लिक़ा मामलात बेहतर और सफ़र का प्लान जो है बन सकता है। औलाद राहत का बाइस होगी, इनाम या प्राइज़ बॉन्ड निकल सकता है। जज्बात और गुस्से पर काबू पाने की कोशिश कीजिए, वरना नुकसानदेह साबित होगा। अहम कामों में रखना अंदाज़ी जैसे मामलात, जायदाद, ट्रैफिक हादसात का अंदेशा है। औलाद के तफक्कुरात और गुस्से और जज्बात पर काबू रखना मुश्किल होगा, लेकिन तहम्मुल मिजाजी से काम कीजिए, इसी में बेहतरी है। इस माह का तीसरा वीक ख्वाहिशात पूरी होने से अनजानी खुशी महसूस होगी। सेहत मुतासर हो सकती है, लिहाजा खुराक का ख़ास ख्याल रखें। नामुकम्मल काम बखूबी अंजाम को पहुँचेंगे, जिससे डिप्रेशन में कमी आएगी। शख्सियत में निखार के साथ सोच में भी पुख्तगी आएगी, जो कि फ़ायदेमंद होगी। कारोबारी अमूर परेशानी ला सकते हैं, लिहाजा मामलात जल्द बेहतर हो सकेंगे। घरेलू माहौल की तरफ तवज्जो दीजिए और जहनी सकून बर्बाद ना होने दें। नसीब आपका साथ नहीं दे रहा, अभी कुछ ताख़ीर है। इस माह का चौथा वीक बहस व तकरार से गुरेज करें, वरना लड़ाई झगड़े का अंदेशा है, जिससे मसाइल और परेशानी में इजाफे के सिवा कुछ हासिल ना होगा। अज़दवाजी ज़िंदगी मसाइल का शिकार हो सकती है। शराकती कारोबार वुसअत इख्तियार कर सकेगा, जिसके बायस माली पोजीशन मज़ीद बेहतर होगी। जल्दबाजी से गुरेज करें, वरना हालात परेशानी ला सकते हैं। कानूनी और विरासती अमूर पेश आएंगे। आइए बढ़ते हैं बुर्ज सौर टॉरस की जानिब।
برج سور ٹورس جون کا مہینہ اور اس کا پہلا ہفتہ شخصیت میں نکھار آئے گا۔ کاروباری معاملات مسائل کا شکار رہیں گے، بحث و تکرار سے گریز کریں ورنہ لڑائی کی صورت پیش آ سکتی ہے۔ بہت سے کام خود بخود سدھر جائیں گے، التوا میں پڑے ہوئے کام انجام کو پہنچیں گے۔ مالی اور وراثتی مسائل جو ہے حل ہوتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ آپ اگر اس دوران پرائز بانڈ جیسے امور خاص اہمیت کے حامل ہوں گے۔ مہمانوں کی آمد متوقع ہے۔ اس ماہ کا دوسرا ویک ملازم پیشہ افراد سیر و سیاحت کا پلان بنا سکتے ہیں۔ شراکتی کاروبار وسعت اختیار کر سکے گا۔ خواہشات پوری ہونے سے انجانی خوشی محسوس ہوگی۔ بچے راحت کا باعث ہوں گے۔ دوسروں سے تعلقات میں کشیدگی ممکن ہے۔ سماجی امور سنجیدہ رہیں گے۔ والدین شفقت فرمائیں گے جس سے گھریلو ماحول پرسکون رہ سکے گا۔ بچوں کے تعلیمی امور توجہ طلب ہوں گے۔ خریداری کا موقع ملے گا۔ اس ماہ کا تیسرا ویک ملازمت سے متعلقہ معاملات احسن طور پر چل سکیں گے اور عزیزوں کی قربت حاصل رہے گی۔ نامکمل کام بخوبی انجام کو پہنچیں گے۔ خواہشات کی تکمیل اور محبت سے متعلقہ معاملات میں خاطر خواہ فائدہ ہوگا۔ حالات حاضرہ سے مستقبل کا غلط اندازہ لگ سکتا ہے۔ شراکتی امور پریشانی کا باعث بن سکتے ہیں۔ شریک حیات اور شریک کار سے محتاط رویہ اپنائیں تاکہ کشیدگی پیدا نہ ہو۔ اس ماہ کا چوتھا ویک ازدواجی زندگی مسائل کا شکار ہو سکتی ہے۔ زیادہ تر توجہ تخلیقی کاموں کی طرف رہے گی۔ صحت بہتر رہے گی۔ وراثت سے متعلقہ معاملات احسن طریقے سے حل ہوتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ تخلیقی صلاحیتیں نکھرتی ہوئی سامنے آئیں گی۔ دوست احباب مددگار رہیں گے اور خواہشات پوری ہو سکتی ہیں۔ عشق محبت کے معاملات حساس دکھائی دیتے ہیں، لہٰذا محتاط رہیے۔ کام میں خامیاں رہ سکتی ہیں۔ فیصلے کرتے وقت بزرگوں کی مشاورت ضروری ہے۔ کیریئر میں بہتری کی امید بھی دکھائی دیتی ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں برج جوزہ جیمنائی کی جانب۔ برج جوزہ جیمنائی جون کا ماہ اور پہلا ویک ممکنہ سیر و سیاحت کا پلان خوشگوار گزرے گا۔ مقاصد میں کامیابی مل سکتی ہے۔ کاروبار وسعت اختیار کرے گا اور آمدنی میں خاطر خواہ فائدہ ہونے کا امکان ہے۔ اولاد راحت کا باعث ہوگی اور انعام جیسے معاملات میں فائدہ ہو سکتا ہے۔ بیرون ملک سفر میں بھی کچھ تاخیر ہے۔ مسائل سے آزادی دلانے کا ویک ہے۔ ذہن پرسکون رہ سکے گا۔ معاملات میں خوشگوار تبدیلی آتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ مثبت سوچ کے باعث عزت و وقار میں اضافہ ممکن ہے۔ اس ماہ کا دوسرا ویک شریک حیات کا تعاون حاصل ہوگا جس سے گھریلو ماحول پرسکون رہے گا۔ بہن بھائیوں کا تعاون دکھائی دیتا ہے۔ ملازمت سے متعلقہ معاملات احسن طور پر چلتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ عزیز و اقارب کی قربت حاصل رہے گی۔ مالی امور کو خاص اہمیت بخشیے گا۔ اس دوران مالی پوزیشن خاصی مستحکم ہو جائے گی۔ بہن بھائیوں اور عزیز و اقارب ہمسایوں سے تعلقات کو اہمیت دینے کا ہفتہ ہے۔ تجرباتی رویہ بھی اس ویک میں آپ کا رہے گا۔ اس ماہ کا تیسرا ویک محبت سے متعلقہ معاملات احسن طریقے سے چل سکیں گے۔ بہن بھائیوں اور رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات مستحکم رہیں گے جس سے کافی مسائل خود بخود حل ہو سکیں گے۔ شریک حیات کا تعاون حاصل ہوگا جس سے گھریلو ماحول پرسکون رہے گا۔ ذہن پریشان دکھائی دیتا ہے لیکن معاملات جلد بہتری کی طرف راغب ہو جائیں گے، لہٰذا بحث و مباحثے سے گریز اور پلاننگ میں بہتری لے کر آئے۔ اس ماہ کا چوتھا ویک مالی مسائل کا بھی خاتمہ ہوگا اور شراکتی کاموں کو فروغ ملے گا۔ روحانیت کے شوق میں اضافہ دکھائی دیتا ہے۔ قانونی معاملات سے گریز کرنا بہتر رہے گا۔ حاسدین زیر ہوں گے۔ دوستوں کا تعاون حاصل رہے گا جس کے باعث طبیعت خوشگوار رہے گی۔ صبر و تحمل کا مظاہرہ ضروری ہے۔ حالات میں بہتری آتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، خاص طور پر مالی امور میں بہتری اور وراثتی کلچر سے متعلقہ امور میں آپ کی اہمیت اجاگر ہو سکے گی۔ آئیے بڑھتے ہیں برج سرطان کینسر کی جانب۔ برج سرطان کینسر جون کا مہینہ اور اس کا فرسٹ ویک نصیب یاوری کرنے سے بہت سے پیچیدہ مسائل کا خاتمہ ہوگا اور پریشانی میں کمی آئے گی۔ رشتہ دار مددگار رہیں گے۔ سیر و سیاحت کا پلان خوشگوار گزرے گا۔ شریک حیات کا تعاون حاصل ہوگا جس سے گھریلو ماحول پرسکون رہے گا۔
कानूनी कामों में नहायत एहतियात की ज़रूरत है, वरना खा मखा परेशानी हो सकती है। कारोबार वुसअत इख्तियार कर सकेगा। नया कारोबार जल्द बेहतर नताइज देता हुआ दिखाई देता है, जिससे राहत और हौसला मंदी में इजाफा होगा। इस माह का दूसरा वीक जल्दबाजी से गुरेज करें, वरना नुकसान का अंदेशा है। शरीक कार का ताउन हासिल रहेगा। दोस्तों और अजीज़ों के साथ ताल्लुकात बहाल रहेंगे। सरमायाकारी करते वक्त अच्छी तरह सोचें और तसल्ली करें ताकि बाद में पछतावा ना हो। माली धोखाधड़ी से बचें। कानूनी अमूर के बायस अखराजात बढ़ सकते हैं, लिहाजा पहले से तैयार रहिए। घरेलू माहौल पुरसकून दिखाई देता है। इस माह का तीसरा वीक मुलाजमत से मुतल्लिका मामलात हसास रहेंगे। सोच मुस्बत होने से बहुत से मसाइल का खात्मा होगा। गैर ज़िम्मेदाराना रवैया ना अपनाएं, वरना नुकसान का अंदेशा है। नामुकम्मल काम करते हुए दिखाई देते हैं, जिसके बायस ज़हनी बोझ में कमी आएगी। शरीक हयात मददगार साबित होगा। दूसरों के और अपने हकूक़ के लिए लड़ते हुए दिखाई देते हैं। विरासत के अमूर अहमियत के हामिल रहेंगे। इस माह का चौथा वीक सेहत बेहतर हो सकेगी और घरेलू माहौल खुशगवार और पुरसकून रहेगा, जिससे आप अपने आप को तरोताज़ा महसूस करेंगे। ख्वाहिशात के मुताबिक काम दिखाई देता है। ख्वाह मुख्वाह के मसाइल भी पेश आ सकते हैं, लेकिन ये तमाम मसाइल इस हफ़्ते के आखिर तक बखूबी हल हो जाएंगे। असूलों का टकराव मुमकिन है, जिससे सोच महदूद हो सकती है। वालदैन की शफ़क़त के बायस दिली सकून हासिल हो सकेगा। आइए बढ़ते हैं बुर्ज असद लियो की जानिब। बुर्ज असद लियो जून का महीना और इसका पहला हफ्ता औलाद के साथ गुजरेगा, जिससे मसरूफियत में कमी हो सकेगी। शरीक हयात मददगार साबित होगा। इस हफ्ते आपका सफ़र का प्लान बन सकता है। सोच मुस्बत होने से बहुत से मसाइल का ख़ात्मा होगा। ज़ाती नफसानी ख्वाहिशात की तकमील के लिए ख़ास अहमियत का वीक है। अखराजात और हासिदीन से मुतल्लिका अमूर को अहमियत दिलाने का वीक है। काम की मसरूफियत के बायस जहन दबाव का शिकार हो सकता है, लिहाजा कुछ वक्त अपनी ज़ात के लिए निकालना ज़रूरी है। इस माह का दूसरा वीक विरासत से मुतल्लिका मामलात ऐसा तरीके से हल होते हुए दिखाई देते हैं। हासिदीन के बद इरादों से बचे रहेंगे। बैरून मुल्क जाने के ख्वाहिशमंद अफराद की ख्वाहिश पूरी हो सकेगी। मुलाजमत से मुतल्लिका मामलात हसास दिखाई देते हैं। दूसरों के बदलते रवैयों को समझने की कोशिश में वक्त बर्बाद ना करें, बल्कि अपने अजीज़ों और शरीक हयात के लिए अपना कीमती वक्त सर्फ करें। विरासती मामलात बेहतरी की तरफ और उसमें कामयाबी मुमकिन दिखाई देती है। इस माह का तीसरा हफ्ता सेहत बेहतर हो सकेगी। घरेलू माहौल खुशगवार और पुरसकून रहेगा, जिससे आप अपने आप को तरोताज़ा महसूस करेंगे। ड्राइविंग के दौरान मोहतात रहें और गैर ज़िम्मेदाराना रवैया ना अपनाएं, वरना नुकसान का अंदेशा है। औलाद से मुतल्लिका शराकती काम में नफ़े की उम्मीद की जा सकती है। गैर मतवक्को आमदनी मुमकिन है। अखराजात भी उसी हिसाब से बढ़ सकेंगे। सेहत ख़राब हो सकती है इस वीक के इख्तिताम में, लिहाजा एहतियात करें। इस माह का चौथा वीक बच्चों की तरफ ख़ास तवज्जो रहेगी। शराकती काम मुनाफा बख्श रहेंगे। आमदन में इजाफे से माली मसाइल और परेशानियों का ख़ात्मा होगा। वालदैन की सेहत का ख़ास ख्याल रखिए। दोस्त ताउन करेंगे। रूहानियत के शौक़ में इजाफा होगा। हासिदीन से मोहतात रहें। दोस्तों के साथ मामलात शेयर कर सकते हैं। रूहानियत में दिलचस्पी बढ़ेगी। मकासद के हसूल के लिए रिस्क भी ले सकते हैं। आइए बढ़ते हैं बुर्ज सुमला वर्गो की जानिब। बुर्ज सुमला वर्गो मंथ ऑफ जून और उसका फर्स्ट वीक इस हफ्ते सफ़र के मौके पेश आएंगे, जिसके बायस नसीब यावरी कर सकेगा और दरपेश शुदा मसाइल हल हो जाएंगे। विरासत से मुतल्लिका मामलात ऐसे तरीके से हल होते हुए दिखाई देते हैं। वालदैन का ताउन हासिल रहेगा। शख्सियत में निखार के साथ सोच में भी पुख्तगी आएगी। कारोबारी और शराकती अमूर में दिलचस्पी आती हुई दिखाई देती है। मुलाजमती अमूर में दोस्त अहबाब का ताउन और ख्वाहिशात को अहमियत मिलेगी। वालदैन की सेहत का भी ख्याल रखें। इस माह का दूसरा हफ्ता करियर से मुतल्लिका मामलात मुतासर हो सकते हैं। मुलाजमत से मुतल्लिका मामलात हसास रहेंगे। बैरून मुल्क जाने की ख्वाहिशमंद अफराद की ख्वाहिश पूरी हो सकेगी। दोस्त ताउन करेंगे। मुलाजमती अमूर और सेहत से मुतल्लिका अमूर को अहमियत दीजिएगा। जहन मुंतशिर रह सकता है। बहस व मुबाहिसे से गुरेज करें। अमलियात में कोताही के बायस नाकामी का सामना मुमकिन है।
اس ماہ کا تیسرا ہفتہ خوش اخلاقی میں اضافہ ہوگا، سوچ مثبت ہونے سے بہت سے مسائل کا خاتمہ ہوگا، غیر ذمہ دارانہ رویہ نہ اپنائیں ورنہ نقصان کا اندیشہ ہے، خواہ مخواہ کے مسائل پیش آ سکتے ہیں، نصیب یاوری کرنے سے کاروباری معاملات میں بھی فائدہ ہوگا، سفر کا پلان بن سکتا ہے، والدہ کی صحت متاثر ہو سکتی ہے، لہٰذا پہلے سے ہی احتیاط برتیں، تعلیم کے شعبے میں دلچسپی رہے گی، عزیز و اقارب اور رشتہ داروں سے تعلقات اسٹرانگ رہیں گے۔ اس ماہ کا چوتھا ویک الفاظ کی ادائیگی سے پہلے اچھی طرح سوچ لیں تاکہ بعد میں پچھتاوا نہ ہو، صبر و تحمل سے کام لیں ورنہ لڑائی جھگڑے اور نقصان کا اندیشہ ہے، گھر کی سجاوٹ کر سکیں گے، شریک حیات کا تعاون حاصل ہوگا، معاملات پر گہری نظر رہ سکے گی، بزرگوں کی مشاورت سے مستحکم فیصلے کر سکیں گے جو مستقبل قریب میں فائدہ مند رہیں گے، شراکتی امور میں خواہشات کے مطابق ترقی پا سکیں گے۔ آئیے بڑھتے ہیں برج میزان لبرا کی جانب۔ برج میزان لبرا، جون کا مہینہ اور اس کا پہلا ویک مسائل کا مثبت حل نکل سکے گا، شریک حیات کے ساتھ تعلقات مستحکم ہونے سے گھریلو ماحول پرسکون رہے گا، رشتہ داروں اور بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات مستحکم رہیں گے، شراکتی امور میں مالی مسائل اور وراثتی معاملات سے متعلق امور کو اہمیت ملے گی، عزیز و اقارب اور بیرون ملک ملازم پیشہ افراد شراکتی امور کو اہمیت دیں گے، اولاد سے متعلقہ معاملات توجہ کے حامل رہیں گے، شریک حیات کی خواہش کا خیال رکھیں۔ اس ماہ کا دوسرا ہفتہ غصے اور جذبات پر قابو رکھیے اور صبر و تحمل سے کام لیں ورنہ لڑائی جھگڑے اور نقصان کا اندیشہ ہے، الفاظ کی ادائیگی سے پہلے اچھی طرح سوچ لیں تاکہ بعد میں پچھتاوا نہ ہو، حالات کو غلط جج کر سکتے ہیں لہٰذا محتاط رہیے اور جلد بازی سے گریز کریں، مالی حالات پریشانی کا باعث بن سکتے ہیں، ملازمت پیشہ افراد مالی حالات سے نپٹنے کے لیے شراکتی کام شروع کر سکتے ہیں۔ اس ماہ کا تیسرا ہفتہ دوستوں اور عزیزوں کے ساتھ تعلقات بحال رہیں گے، ساتھی ورکرز کے ساتھ ماحول خوشگوار رہے گا، مسائل کا مثبت حل نکل سکے گا، آرٹ کے شعبے میں دلچسپی بڑھے گی، معاملات شیئر کرنے سے ذہنی سکون حاصل ہو سکے گا، آرٹ اور عشق و محبت کے معاملات حساس دکھائی دیتے ہیں، فیصلے کرتے وقت بزرگوں سے مشاورت ضرور کریں، کریئر مستقبل کی پلاننگ پر ضرور نظر ثانی کریں۔ اس ماہ کا چوتھا ویک تخلیقی کاموں کو سراہا جائے گا، حاسدین زیر ہو سکیں گے، کاروباری معاملات تسلی بخش حد تک بہتر دکھائی دیتے ہیں، آمدن میں اضافے کا امکان ہے، خواہشات کے مطابق کام ہو سکے گا، ضروریات زندگی کی خریداری کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، بچوں کے امور میں غفلت نہ برتیں، سفر پیش آ سکتا ہے، بزرگوں کی خدمت کریں، اپنی صحت جسمانی کا خاص خیال رکھیں۔ آئیے بڑھتے ہیں برج عقرب اسکارپیو کی جانب۔ برج عقرب اسکارپیو، جون کا مہینہ اور اس کا پہلا ہفتہ عزیز و اقارب کے ساتھ ملاقات متوقع ہے، عزت و وقار میں اضافہ اور اساتذہ کا تعاون حاصل رہے گا، خواہشات پوری ہونے سے انجانی خوشی محسوس ہوگی، اخراجات میں بھی اضافے کا امکان ہے، جن سے مخالف کا کوئی فرد خاص توجہ کا مرکز رہے گا، مالی کاروباری مسائل میں گھرے رہیں گے، ذہن پریشان رہے گا، مسائل میں اضافہ ممکن ہے، بحث و مباحثے سے گریز کرنے ورنہ مسائل درپیش آ سکتے ہیں، ازدواجی تعلقات مستحکم رہیں گے۔ اس ماہ کا دوسرا ہفتہ صحت سے متعلقہ معاملات پر توجہ دینے کی ضرورت ہے، تخلیقی کاموں کو سراہا جائے گا، یہ ہفتہ خاصی عزت و شہرت کا حامل ہوگا، کاروباری معاملات تسلی بخش حد تک بہتر رہیں گے، سرمایہ کاری کرتے وقت اچھی طرح سوچیں اور تسلی کریں تاکہ بعد میں پچھتاوا نہ ہو، حالات سے نپٹنے کے لیے بہتر پلاننگ کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، وراثتی معاملات مسائل کا شکار ہو سکتے ہیں، قانونی امور میں محتاط رویہ اپنانے کی ضرورت ہے۔ اس ماہ کا تیسرا ہفتہ مستحکم فیصلے کر سکیں گے، کاروباری معاملات ملتوی ہو سکتے ہیں، شراکتی کام منافع بخش رہیں گے، بیرون ملک سفر کا پلان بن سکتا ہے، دوست تعاون کریں گے، مالی پوزیشن بھی مستحکم رہے گی، اولاد اخراجات میں اضافے کا باعث ہو سکتی ہے، پرائز بانڈ میں نصیب یاوری نہیں کرتے ہوئے دکھائی دیتے، صدقات دیے گئے تو آخری ایام میں بہتری شروع ہو جائے گی۔
इस माह का चौथा वीक सोच मुस्बत होने से बहुत से मसाइल का खात्मा होगा। मुलाजमत से मुतल्लिक़ मामलात हसास रहेंगे, नामुकम्मल काम करते हुए दिखाई देते हैं, जिसके बायस ज़हनी बोझ में कमी आएगी। जल्दबाजी से गुरेज करें, अजीज़ व अक़ारब रिश्तेदारों से बातें शेयर करने का मौका मिलेगा और भरोसे में भी इजाफ़ा दिखाई देता है। आइए बढ़ते हैं बुर्ज कौस सेजिटेरियस की जानिब। बुर्ज कौस सेजिटेरियस, जून का महीना और इसका पहला हफ्ता किस्मत आपका साथ देगी, जिससे बहुत से मसाइल जो कि पेचीदा थे उनका ख़ात्मा हो जाएगा और परेशानी में कमी आएगी। रिश्तेदार मददगार रहेंगे, करियर से मुतल्लिक़ मामलात बेहतर दिखाई देते हैं। जल्दबाजी से अवॉइड करें वरना नुकसान का अंदेशा है। जिनसे मुखालिफ का कोई फ़र्द ख़ास तवज्जो का मरकज़ रहेगा। ज़हनी और शख्सी अमूर और हासिदीन से नुकसान का अंदेशा है और रिश्तेदारों के माली लेन देन से आपके मामलात में अहमियत रहेगी। काम में वुसअत की ख्वाहिश दिखाई देती है। मज़हबी अमूर में मोहतात रवैया अपनाएं। इस माह का दूसरा हफ्ता मुलाजिम पेशा अफराद को माली मसाइल पेश आ सकते हैं, जिसके बायस ये डिप्रेशन का शिकार होंगे। इस हफ्ते घरेलू मामलात ख़ास तवज्जो के मुस्तहिक होंगे। दोस्त मददगार रहेंगे। लंबे अरसे के लिए सरमायाकारी करते वक्त अच्छी तरह तसल्ली करें ताकि बाद में कोई रिग्रेट ना रहे। सेहत मुतासर हो सकती है, लिहाजा पहले से एहतियात बरतें और मुलाजमती अमूर भी मुतासर होने का अंदेशा है। अजीज़ व अक़ारब और बहन भाई विरासती अमूर में ताउन का मुज़ाहरा करेंगे। इस माह का तीसरा हफ्ता लड़ाई झगड़े का अंदेशा है, लिहाजा अपने गुस्से पर काबू रखिए। इस हफ्ते ज़्यादातर तवज्जो मोहब्बत से मुतल्लिक़ मामलात पर रहेगी। बहुत से पेचीदा मसाइल हल होंगे और माली पोजीशन में बेहतरी के इम्कान हैं। तालीम के शोबे में दिलचस्पी बढ़ सकेगी। बैरून मुल्क प्रोग्राम मुलतवी या किए गए सफ़र से खातिर ख्वाह फ़ायदा मिलेगा। हक़ की खातिर लड़ सकें। कानूनी अमूर में मोहतात रवैया अख्तियार करने की ज़रूरत है। इस माह का चौथा हफ्ता मामलात मोहब्बत मज़ीद बेहतर होने से आप ख़ुद को फ़्रेश महसूस करेंगे। किस्मत का साथ रहेगा। रूहानियत के शौक़ में बतदरीज इजाफ़ा हो सकता है। ख्वाहिशात पूरी हो सकेंगी। गलत फहमियाँ दूर होंगी। बैरून मुल्क सफ़र में अभी ताख़ीर है। ज़ाती ख्वाहिशात और मकासद और ज़िम्मेदारियों के दरमियान फंस सकते हैं। आप ज़िंदगी के तारीक पहलुओं पर भी नज़र दौड़ाएँ। मकासद के हसूल की खातिर रिस्क ले सकते हैं। आइए बढ़ते हैं बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न की जानिब। बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न, जून का महीना और इसका पहला वीक किस्मत आपका साथ देगी और दरपेश शुदा मसाइल हल हो सकेंगे। गलत फहमियाँ दूर हो जाएंगी। वालिदैन का ताउन रहेगा। विरासत से मुतल्लिक़ मामलात अच्छे तरीके से हल होंगे। आर्ट के शोबे में दिलचस्पी बढ़ेगी। हसूल विरासत और रूहानियत के शौक़ में दिलचस्पी बढ़ती हुई दिखाई देती है। समाजी अमूर संजीदगी का शिकार रहेंगे। मुलाजमती अमूर में ज़िम्मेदारियाँ बढ़ सकती हैं। ताल्लुकात कशीदगी इख्तियार करेंगे। बुज़ुर्गों की सेहत का ख्याल रखें। इस माह का दूसरा हफ्ता रिश्तेदारों के साथ ताल्लुकात स्ट्रॉन्ग रहने के अलावा शरीक हयात और शरीक कार के साथ भी ताल्लुकात स्ट्रॉन्ग दिखाई देते हैं। रूहानियत के शौक़ को फ़रोग़ हासिल होगा। ख़ूबसूरती को सराहा जाएगा। जज्बात और गुस्से पर काबू पाने की कोशिश कीजिए और बहस व तकरार से गुरेज करें वरना हालात मज़ीद बिगड़ सकते हैं और खामख्वाह के मसाइल जन्म लेंगे। इस माह का तीसरा हफ्ता आप लोग के लिए मुलाजमत से मुतल्लिक़ मामलात बेहतर तौर पर चलने का हफ्ता है। जहन पुरसकून रहेगा। शराकती कारोबार वुसअत इख्तियार करते हुए दिखाई देते हैं, जिसके बायस माली पोजीशन भी स्ट्रॉन्ग रहेगी। सवारी ले सकेंगे। खसूसन शराकती झगड़े तूल पकड़ सकते हैं। कारोबारी और मुलाजमती अमूर में तरक्की के इम्कानात हैं। मामलात ऐसे तरीके से तय पा सकेंगे। माली मसाइल और अखराजात में इजाफ़ा मुमकिन है। इस माह का चौथा वीक अखराजात में इजाफे का इम्कान है। सेहत मुतासर हो सकती है, लिहाजा मोहतात रहें। ख्वाहिशात पूरी हो सकेंगी। मुलाजम पेशा अफराद को माली मसाइल पेश आ सकते हैं, जिनसे मुखालिफ का कोई फ़र्द ख़ास तवज्जो का मरकज़ रहेगा। बैरून मुल्क सफ़र का प्लान बन सकता है। हासिदीन से मोहतात रहें। नुकसान का अंदेशा है। आँखों के मरीज़ अपना ख्याल रखें और रूटीन का चेकअप ज़रूर करवाएं। ख़रीदारी का मौका मिलेगा। फ़जूल खर्ची से इज्तनाब करें। आइए बढ़ते हैं बुर्ज दल्व एक्वेरियस की जानिब।
برج دلو ایکویریس، جون کا ماہ اور اس کا پہلا ہفتہ ملازم پیشہ افراد کے لیے یہ ہفتہ خاص اہمیت کا حامل ہوگا۔ نصیب یاوری کر سکے گا اور درپیش شدہ مسائل حل ہوتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ کاروبار میں خاطر خواہ فائدہ حاصل ہوگا، قانونی معاملات سے گریز کرنا بہتر رہے گا۔ کام کی مصروفیت کے باعث ذہنی تھکاوٹ ہو سکتی ہے، شراکتی ازدواجی مسائل پریشانیاں لے کر آ سکتے ہیں۔ سخت محتاط رہیں اور اس دن جی کھول کر صدقہ خیرات بھی ضرور دیں۔ اس ماہ کا دوسرا ہفتہ زیادہ تر توجہ محبت سے متعلقہ معاملات پر رہے گی۔ عزت و وقار میں اضافہ اور اساتذہ کا تعاون حاصل رہے گا۔ دوست نقصان پہنچا سکتے ہیں، انعامی اسکیموں میں حصہ لینے سے کامیابی نہیں ملے گی۔ حالات کو سمجھنے اور خود کو اس کے مطابق ڈھالنے کے لیے جد و جہد کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ رشتہ داروں اور عزیز و اقارب سے کوئی حاسد نقصان پہنچا سکتا ہے، لہٰذا اپنے راز کسی کو دیتے وقت اچھی طرح تسلی کر لیں۔ اس ماہ کا تیسرا ہفتہ بہت سے پیچیدہ مسائل حل ہوں گے اور مالی پوزیشن میں بہتری کے امکان ہیں۔ غلط فہمیوں کے بادل چھٹ سکیں گے اور گھریلو ماحول خوشگوار ہو سکے گا۔ مقاصد میں کامیابی دکھائی دیتی ہے، اولاد راحت کا باعث ہوگی، پڑوسی تعاون کریں گے، فنکارانہ صلاحیتیں اجاگر ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں۔ نفسیاتی خواہشات کی تکمیل بھی پوری ہو جائے گی۔ تجرباتی رویہ اپنائیے، ملازمتی امور ذہنی تھکاوٹ کا باعث بن سکتے ہیں، تکنیکی امور میں دلچسپی بڑھے گی۔ اس ماہ کا چوتھا ہفتہ غصے اور جذبات پر قابو رکھیے اور صبر و تحمل سے کام لیں، ورنہ لڑائی جھگڑے اور نقصان کا اندیشہ ہے۔ کاروباری معاملات تسلی بخش حد تک بہتر رہیں گے، شریک حیات کا تعاون بھی رہے گا، بڑے بہتر اور درست فیصلے کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ آمدن میں اضافے کا امکان ہے، بچوں کے معاملات میں غفلت نہ برتیں، خریداری کا موقع ملے گا، اپنی صحت کا خیال رکھیں، بزرگوں سے تعاون دکھائی دیتا ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں برج حوت پائسیس کی جانب۔ برج حوت پائسیس، جون کا مہینہ اور اس کا پہلا ہفتہ مالی پوزیشن کی بہتری کے ساتھ گھریلو مسائل بھی حل ہو سکیں گے۔ ملازمت سے متعلقہ معاملات احسن طور پر چلتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں اور عزیزوں کی قربت حاصل رہے گی۔ والدین کی صحت کا خیال رکھیں، دوستوں کا تعاون رہے گا، آمدنی میں خاطر خواہ فائدے کا امکان ہے۔ صحت جسمانی کا خاص خیال رکھیں، قانونی دشواریاں پیش آ سکتی ہیں، بیرون ملک سفر میں بھی رکاوٹ کا امکان ہے۔ اس ماہ کا دوسرا ہفتہ انعام مل سکتا ہے، شراکتی کاروبار وسعت اختیار کرے گا جس کے باعث مالی پوزیشن بھی سٹرانگ ہوگی۔ مسائل کا مثبت حل نکلتا ہوا دکھائی دیتا ہے، خود اعتمادی میں اضافہ ہوگا جس سے مستحکم فیصلے کر سکیں گے۔ دوست احباب کی وجہ سے پریشانی ہو سکتی ہے، عزیز و اقارب اور بہن بھائیوں کی خواہشات کا احترام کریں اور حتی الامکان یہ پوری کوشش کریں کہ کسی کی دل آزاری نہ کریں۔ اس ماہ کا تیسرا ویک خواہشات پوری ہونے سے انجانی خوشی محسوس ہوگی۔ آپ کی سحر انگیز گفتگو دوسروں پر اثر انداز ہوگی جس سے آپ کی اہمیت میں اضافہ ہوگا۔ صحت متاثر ہو سکتی ہے، حاسدین زیر ہوں گے، آرٹ کے شعبے میں دلچسپی بڑھے گی، آرٹسٹ کے کام کو پذیرائی ملتی ہوئی دکھائی دیتی ہے جس سے خود اعتمادی میں اضافہ ہوگا۔ اخراجات میں خاطر خواہ اضافہ بھی دکھائی دیتا ہے۔ اس ماہ کا چوتھا ہفتہ قسمت آپ کا ساتھ دے گی جس سے بہت سے بگڑے ہوئے کام بن جائیں گے اور کاروباری سفر فائدہ مند رہے گا۔ صحت بہتر دکھائی دیتی ہے۔ اس ہفتے جو بھی نیا کام شروع کریں گے وہ آپ کی زندگی میں بہت اہمیت کا حامل ہوگا۔ بچے راحت کا باعث ہوں گے، عشق محبت کے امور مستحکم لیکن حساس رہیں گے۔ فیصلے کرتے وقت بزرگوں سے مشاورت ضروری ہے ورنہ بعد میں پچھتاوا ہو سکتا ہے۔ کام میں خامیاں رہ سکتی ہیں، لہٰذا محتاط رہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔